शक्ल कैसी है इसकी। आज भी हैं ऐसे दय्युस लोग जो अपने औरतों को बाजारों में घुमाते हैं, कूड़ा कचरा जमा करने पर मजबूर करते हैं। पता है ऐसे लोगों को हदीस में क्या कहा गया है? ऐसे लोग दय्यूस कहलाते हैं, दय्यूस। इसलिए ये हमारी जिम्मेदारी है। तो बैठने वाली औरत ने अपने हाथ पर कपड़ा लपेट कर पर्दे में अपने आप को छुपा कर दरवाजे के अंदर से हाथ निकाला और कहा भाई माफ करो, बस इतनी रोटी है, तुम अल्लाह के लिए लेकर के चले जाओ। फिर वहां से वो रोटी लेकर के निकले। जब सामने एक आदमी मिला, पता चला वो किसी और का घर नहीं था, वो तो सरकार गौसे आजम का घर था। वही फकीर का 4 साल के बाद में उस रास्ते से गुजर हुआ गौसे आजम के, फिर उसी दरवाजे पर पहुंचे। क्यों? पता है कि सैयदों के घर से कभी खाली हाथ नहीं जाता आदमी। और आज हमारे सैयदों की औरतें माशाल्लाह इल्ला माशाल्लाह, दौलत कयामत का दौर है, पूछने की बताने की जरूरत नहीं है। जब जब ये होगा तब तब ये कयामत आना है। और कयामत कैसे नहीं आएगी? इसी वजह से तो आना है। इसलिए खामोश रह के अपने आप के ईमान को बचाओ, ना कि दूसरों के ईमान को टटोलने की कोशिश करना चाहिए। मेरे आका ने फरमाया अपने ईमान की हिफाजत करो, क्योंकि आग पकड़ना मुश्किल हो जाएगा, ईमान को बचाना मुश्किल होगा, आग पकड़ना आसान होगा। अपने ईमान की हिफाजत करो, ये अपनी जिम्मेदारी है। फिर गए, मांगा अल्लाह के नाम पर। एक बच्चा आया सामने, अस्सलाम वालेकुम। उसने कहा वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम। फकीर ने कहा मैंने तुझे 1 मरतबा सलाम किया, तूने मुझे 2 मरतबा जवाब दिया। हुजूर सरकार सैयदना महबूब सुबहानी अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते हैं, जिस वक्त मेरी माँ के पेट में 4 महीने का था ना, उस वक्त तुमने सलाम किया था, क्योंकि गैर महरम मर्द का सलाम का जवाब औरतें दिया नहीं करती। इसलिए मैं अपने माँ के पेट में रह करके सुना था, इसलिए उस जवाब और ये आज का एक जवाब ये है। हुजूर फातिमा खातून जन्नत रज़ियल्लाहु ताला, हजरत फातिमा खातून जन्नत, क्या मकाम है आपका मालूम? आपके शोहर, आपके बेटे, आपके बेटियां, आपके जो महरम थे, महरम, इनके अलावा 4 या 5 लोगों के अलावा हजरत फातिमा खातून जन्नत के चेहरे को किसी गैर मर्द ने देखा ही नहीं, देखा ही नहीं। और आज हमारी औरतें शादी का फंक्शन हो तो पहले तैयार, बोलने वाला शोर ही मना कर रहा, उन्हें डंडे की मार खाता हूँ घर में, इसलिए बोलता नहीं। ये औलिया अल्लाह की तालीम बता रहा हूँ, गरीब नवाज की तालीम। हज़रत फातिमा खातून जन्नत को जब क़यामत के दिन लाया जाएगा मैदान महशर में, अल्लाह तबारक व तआला गैब से निदा देगा, ऐ अंबिया, ऐ मुरसलीन, ऐ फरिश्तों, ऐ जिन्नात, ऐ इंसान, जितने भी हैं सब रहेंगे मैदान महशर में। अल्लाह सबको हुक्म देगा कि अपनी अपनी नजरों को नीचे कर लो। फातिमा बिनते मोहम्मद जन्नत में जा रही है, और वो भी ऐसे नहीं। हुजूर फरमाते हैं कि फातिमा खातून जन्नत 70,000 फरिश्तों के प्रोटोकॉल में रहेगी बीच में, वहां भी उनको देखने का अधिकार किसी को नहीं। वो भी एक औरत थी, आज की भी एक औरत है। अल्लाह के नबी ने फरमाया जन्नती औरतों की सरदार है हजरत फातिमा। फातिमा को मानने वाली फातिमा की कनीज, आज की कनीज जन्नत में जाएंगी। मुझे तो नहीं लगता, उम्मीद है अल्लाह की इजाज़त से, अगर वो यकीनन है कि अल्लाह ताला हज़रत फातिमा के सदक़े में सही उल अक़ीदा ईमान वाली औरतों को अल्लाह जन्नत नसीब ज़रूर करेगा। तो हुज़ूर गरीब नवाज की याद हम मनाते हैं। तो हुज़ूर गरीब नवाज की ज़िंदगी, लोग बोलते हैं ना दरगाह पे जाने से क्या मिलता, नहीं मिलता। ऐसे लोगों को बोलने वाले को तो मैं तो बोलता हूँ नहीं मिलता। उस ज़माने में एक था, आज से तकरीबन 350-400 साल पहले, एक आदमी दरगाह के सामने बैठकर सवाल पे सवाल, सवाल पे सवाल, सवाल पे सवाल कर रहा है। या गरीब नवाज, मैं आपकी बारगाह में कई दिनों से बैठा हूँ, मेरी आंखें नाबीना हैं, मैं अंधा हूँ, मुझे आंख अता फरमा दीजिए। अगर आप अल्लाह के वली हैं, आप अगर करामत दिखाते हैं, मैं आपकी शौहरत सुन करके आया हूँ, आपके मर्तबा सुन करके आया हूँ। लोग कहते हैं कि अल्लाह का वली जिंदा होता है, इतने दिनों से बैठा हूँ, आंख अता नहीं करते।
ادھر اورنگزیب کے وزیر نے انہیں ایک مشورہ دیا کہ جو اللہ کا ولی ہوتا ہے اپنے مزار میں زندہ ہوتا ہے. غریب نواز کی اس کرامت کو سن کر, اس بات کو سن کر اورنگزیب نے سوچا کہ چلو جب زندہ ہوتا ہے تو ٹھیک ہے. دیکھ وزیر, اگر واقعی میں مرنے والا قبر میں زندہ رہتا ہے تو میں اجمیر کو جانے کے لیے تیار ہوں. اگر درگاہ میں جانے کے بعد غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ نے اگر میرے سلام کا جواب اگر نہیں دیا تو میں قبر کو توڑ ڈالوں گا. زبان سے کہنا اور تھا, دل سے بات نکلی ہوئی وہ اور تھی. وزیر کا دل رکھنے کے لیے نکل پڑا اجمیر کو. گیا, دیکھا کہ دروازے کے باہر ایک اندھا بیٹھا. یا غریب نواز, یا غریب نواز, دعا پہ دعا, دعا پہ دعا, دعا پہ دعا, منت پہ منت کر رہا ہے. اس کے قریب جا کر کے کہنے لگے اورنگزیب علیہ رحمہ, کتنے دنوں سے بیٹھا ہے؟ کہا کہ حضور 4 سال سے بیٹھا ہوں. نہیں ملا, نہیں ملا, آنکھیں نہیں آئی. اب تو یقین بڑھ گیا اورنگزیب کا, اور زبان سے نکلا, اے اندھے نابینا, میرے فاتحہ پڑھ کے آنے تک اگر تیری آنکھیں نہیں آئی, اگر آنکھیں نہیں آئی, عطا نہیں ہوئی, دیکھنا میرا آدمی تیرے سر پہ تلوار لے کر کے کھڑا ہے. ادھر میں باہر آیا, ادھر تیری گردن گئی. اورنگزیب رحمت اللہ تعالی علیہ درگاہ میں پہنچے, فاتحہ پڑھے, قرآن خوانی کرے, فاتحہ پڑھی, حضور کے بارگاہ میں پیش کرے. درگاہ توڑنے کی نیت نہیں تھی بلکہ کہنا تھا. جب واپس آئے, واپس آنا ارادہ کیے, ادھر سے دل سے دعا نکلی, اے اللہ مانگنے آیا تھا آنکھیں. بھکاری کیا بول رہا ہے؟ اے اللہ مانگنے آیا تھا آنکھیں, اب آنکھیں تو نہیں مگر اب گردن جانے کا وقت آیا. اے غریب نواز, میری لاج رکھ لیجیے, آنکھیں عطا فرما دیجیے, ورنہ آنکھ کے بدلے گردن جانے کا وقت آیا ہے. جب دل سے دعا نکلتی ہے تو اثر بھی رکھتی ہے. تو غریب نواز نے جس کو جو دیا, اجمیر جا کر کے آنے والا ہر آدمی اس کو محسوس کرتا ہے کہ جب آدمی اجمیر شریف جاتا ہے تو غریب نواز کسی کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے. میں نے اس کو محسوس کیا ہے, میں نے محسوس کیا ہے. میں اپنی بڑی بات نہیں کر رہا ہوں, میں اپنی تعریف نہیں کر رہا ہوں, بلکہ جب مجھے عمرہ جانے کا تھا, مدینے کو جانے کا تھا, سب سے پہلے میں نے حضور کے بارگاہ میں جب پیش کیا, سرکار مجھے دنیا میں کچھ نہیں, بس ایک مرتبہ اپنی آنکھوں سے مدینہ دکھا دیجیے. اور واقعی میں اجمیر سے جب جا کر کے آیا, اس کے 3 مہینے کے بعد میں مدینہ شریف میں پہنچ گیا. یہ ہے کرامت, عطا ہوتا ہے مگر دل سے مانگی ہوئی. یہاں بھی اگر خواجہ بدرالدین لیٹے ہوئے ہیں, زندہ دل والا آدمی اگر زندہ سمجھ کے گیا, انشاءاللہ تبارک و تعالی, غلط بات نہیں بولوں گا, خواجہ صاحب کی دعاؤں کی برکت میں یہ اثر ہوگا, 1 مہینے کے اندر اس کا کام ہو جائے گا. پتہ ہے ادگیر کا واقعہ ہے, ادگیر کا واقعہ ہے. حضرت داؤد ملک رحمت اللہ تعالی علیہ کے وہاں درگاہ ہے, ٹھیکڑے پر ہے, تھوڑا سا چڑھ ہے اپنے خواجہ کے جیسا. اتفاق سے ایک مسجد کے امام بد عقیدہ تھا, اس کے بچے کو ہو گیا تھا کینسر, بلڈ کینسر. قاضی صاحب حقیقت بتا رہا ہوں, آج سے میں نے 15 سال پہلے ایک پیپر کے کٹ ہیڈ لائن میں پڑھا تھا یہ. تو اس کو کسی نے مشورہ دیا, بولے امام صاحب زیادہ بڑی بات تو نہیں بولوں گا, تمہارا تو ویسے بھی عقیدہ رہنا. عقیدہ ہے نہیں, ایک مشورہ دوں آپ کو. بولے بولو. ایک کام کرنا, ہم نے ان کی کرامت کو محسوس کیا ہے, تبھی تو اللہ کے ولی کی بارگاہ میں ہر وقت اتنی بھیڑ ہوتی ہے. کیونکہ اللہ کے ولی کی محبت جب انسان کے دل میں ڈالی جاتی ہے, کیونکہ اس دل نے اللہ کا ذکر کیا اور ان کے محبت کو اللہ نے ہر ایک کے دل میں ڈال دیا, اسی لیے ان کے بارگاہوں میں بھیڑ لگتی ہے. تو بولے مشورہ دے نا یار. بولے میں آپ کو ایک بات بولتا ہوں, آپ کے بچے کو بلڈ کینسر ہوا, بچنے کی بہت کم امید ہے, ڈاکٹر نے بھی بتا دیا ہے, ہاتھ جھڑک دیا ہے. میں آپ کو مشورہ دیتا ہوں, ان کے بارگاہ میں جاؤ, دعا کرو, وہاں سے خاک لو, اور تھوڑی تھوڑی روزانہ اس بچے کو پلاؤ پانی میں ڈال کر کے. میرا ایمان ہے کہ آپ کا بچہ اچھا ہو جائے گا, آپ کا بچہ اچھا ہو جائے گا. امام صاحب ڈرتے چپ چاپ, لوگ کیا بولیں گے, مسجد میں کھڑے ہو کے انہیں بیان کرتا. انہیں بھی گیا ایک دن, جا کر کے اپنے چپکے سے لیا, بارگاہ میں داؤد ملک کی دعا کیا, کیونکہ داؤد ملک مردہ نہیں ہے, زندہ ہے, آج بھی حیات ہے حضرت داؤد ملک. سبھی تو ان کے نام سے ہر جگہ چھلے نہیں ہیں, یہ ان کے مریدین ہیں جو داؤد ملک کے نام سے جانے جاتے ہیں.
गाँव में के नाम से जाने जाते हैं, जो उनके साहिब मज़ार के पास गया, दुआ किया, वहाँ से खाक लिया, लाया, अपने घर में रखा। बीवी बोले क्या लाया? बोले दवा लाया हूँ, दवा। रोजाना अपने बच्चे को चुटकी पर डाल के पिलाता गया। 40 दिन गुजर गए। 40 दिन के बाद डॉक्टर के पास जब वो क्या करते हैं, वो खून निकाल करके वो क्या तुम्हें टेस्ट करते, तो टेस्ट से पता चला अभी साहब कि उसका कैंसर सही हो गया। दूर की बात नहीं, अगर यकीन सच्चा हो तो। और जिस दिन उसका जब नेगेटिव रिपोर्ट आया तो उस दिन से उसने इस जमात को इख्तियार किया जो हम कहते हैं वकूनु मअ सादिकीन, सच्चों के साथ रहो। इसीलिए गरीब नवाज हमारे सच्चे हैं, हम उनके मानने वाले सच्चे हैं। इंशाअल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन गरीब नवाज के झंडे के तले अल्लाह हमें जगह अता फरमाएगा। है तो ये गरीब नवाज का पैगाम था। इसीलिए हम हर महीने को यहाँ याद मनाते हैं। ऐसे 5 मिनट वक्त देते रहो, नई नई बातें इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके सामने आते रहेंगी। वो माल